Ahlan wa sahlan marhaba in happy hadith sitting. Ahlan wa sahlan marhaba in happy hadith sitting. Muhammad sallallahu alaihi wasallam की प्यारी बातें जब मिलकर सीखेंगे तो कहलाएगी हदीस सिटिंग. मुझे दुनिया की हर शय से अब प्यारी है हदीस सिटिंग. मुझे हैप्पी कर देती है मेरी हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. जो भी हदीस को सीखेगा रोशन चेहरा हो जाएगा. जब आगे फैलाएगा खुशो खुर्रम हो जाएगा. नबी की प्यारी बातों को दिल में बसाते जाएंगे. जो जो भी हम सीखेंगे अमल मिलाते जाएंगे. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. सब अल्लाह से मांगे दुआ शैतान से हमको दे दे पना. अपना प्यारा बंदा बना ले दोनों जहां में दे दे फला. सल्लल्लाहु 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 अलैहि वसल्लम. सल्लल्लाहु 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 अलैहि वसल्लम. बिस्मिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. Welcome in happy hadith sitting. 1, 2, peekaboo, peekaboo. I love all of you. Raise your right hand, hadith lovers. Raise your left hand, raise your hand. For dua. Oh, my sweet Allah. Rabbi zidni ilma. Rabbi zidni ilma. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. मैं हूँ आपकी हदीस लवर टीचर डॉक्टर ज़ुबिया नौरीन और आप हैं मेरे प्यारे प्यारे से हदीस लवर्स. हदीस लवर्स, आपको पता है कि अब ना हम बहुत जल्दी से बहुत तेजी से इंशाल्लाह ताला अपनी अहादीस कंप्लीट करते जाएंगे. 40 अहादीस बहुत जल्दी से इंशाल्लाह ताला हमारी हो जाएंगी. और हदीस लवर्स क्या करेंगे, हमेशा याद रखेंगे कि जैसे ही मैं बोलेंगी हज़रत मोहम्मद तो जल्दी से सारे बच्चे बोल देंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. याद है ना? तो चलिए हम जल्दी से सीखते हैं. हदीस नंबर 31. कौन है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. अल हसनतु अशरु अमसालिहा. हर नेकी का अजर 10 गुना तक बढ़ा दिया जाता है. अल हसनतु अशरु अमसालिहा. हर नेकी का अजर 10 गुना तक बढ़ा दिया जाता है. चलिए इसकी आप पोएम सुनते हैं और यकीन करें कि इस नज़्म के सुनने के बाद ना आपको ये हदीस पूरी याद हो जाएगी इंशाल्लाह. दिल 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 में कौन, पूछो मेरे दिल में कौन, मेरा प्यारा अल्लाह और प्यार प्यारे नबी का दिल. दिल दिल में कौन, पूछो मेरे दिल में कौन, मेरा प्यारा अल्लाह और प्यार प्यारे नबी का. प्यारे नबी ने ये हमसे कहा अल हसनतु अशरु अमसालिहा. अल्लाह का ये हम पर है करम, बढ़ा दिया नेकी का सिला. सोचो सोचो तो जरा, एक नेकी का बदला 2
3 गुना नहीं, अल्लाह ने 10 गुना दिया, और भी चाहे तो बढ़ा दिया, प्यारे नबी ने ये हमसे कहा, अल हसनतु अशरु अमसालिहा, मेरे लबों पर है ये दुआ, बढ़ता रहे नेकी का जज्बा, हाथों और जुबान से नेकी करूं मैं शान से, दूसरों का करे भला, दिल में हो अल्लाह की रजा, दिल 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 में कौन, बूझो मेरे दिल में कौन, मेरा प्यारा अल्लाह और प्यार प्यारे नबी का। قال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم الحسنۃ عشر امثالها، ہر نیکی کا اجر 10 گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ جی یاد ہوا نا کتنی مزے کی پوئم تھی؟ جلدی سے سب کو یاد ہو گیا کیا ہے ہماری آج کی حدیث؟ الحسنۃ عشر امثالها، ہر نیکی کا اجر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 10 گنا بڑھا دیا ہے۔ جی جب ہم کوئی گناہ کرتے ہیں نا، کوئی غلط کام، تو بس ہمیں ایک ہی پوائنٹ ملتا ہے، برے والا گندے والا پوائنٹ، لیکن نا جب ہم اچھا کام کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ نا 10 پوائنٹس دیتے ہیں ہمیں، کتنا پیار کرتے ہیں نا اللہ تعالیٰ ہم سے۔ چلیے تو آج ہم اپنی بڑی پیاری سی سائرہ شاہد جو ہماری مصنفہ ہیں ان کی لکھی ہوئی پیاری سی کہانی آپ کو سناؤں گی، اور وہ ہے 10 نمبر۔ تو ذرا سب بچے جلدی سے میرے پاس آ جائیں، آپ لوگوں کا فیوریٹ سیگمنٹ کون سا؟ اسٹوری ٹائم۔ احمد اور حارث دادی جان کے کمرے میں اپنے اپنے کھلونوں سے کھیل رہے تھے۔ انہوں نے اپنے کھلونے اور کتابیں دادی جان کے کمرے میں رکھی تھی کیونکہ انہیں دادی جان کی الماری بہت اچھی لگتی تھی۔ حارث چھوٹا اور بہت شرارتی تھا، اس لیے اس نے چپکے سے احمد کی کھلونے والی کار کے پہیے نکال دیے اور اپنی کار سے کھیلنے لگا۔ الماری میں رکھی احمد کی رنگ برنگی کتابوں نے حارث کی شرارت دیکھ لی اور نظموں والی کتاب نے کہا، احمد وہ دیکھیے حارث نے آپ کی کار کے پہیے نکال دیے۔ کہانی والی کتاب نے کہا، حارث بہت شرارتی ہے، یہ احمد کو بہت تنگ کرتا ہے۔ کارٹون والی رنگ برنگی کتاب غصے سے بولی، حارث کو ڈانٹ پڑنی چاہیے کیونکہ احمد ہمیشہ اس کی مدد کرتے ہیں لیکن حارث پھر بھی تنگ کرتے ہیں۔ احمد نے اپنی کار کے پہیے نکلے ہوئے دیکھے تو اس نے منہ بنا لیا کیونکہ اسے پتہ چل گیا تھا کہ یہ حارث کی شرارت ہے، لیکن اس نے حارث سے کچھ نہیں کہا اور اپنی کار کے پہیے دوبارہ جوڑنے لگا۔ کچھ دیر بعد حارث نے احمد کی چاکلیٹ اٹھائی اور کھانے لگا تو احمد نے پھر بھی اسے کچھ نہیں کہا اور اپنی کار کے پہیے دوبارہ جوڑنے لگا۔ کچھ دیر بعد حارث نے احمد کی چاکلیٹ اٹھائی اور کھانے لگا تو احمد نے پھر بھی اسے کچھ نہیں کہا کیونکہ اس طرح ان کی لڑائی ہو جاتی۔ پھر حارث کوئی کھلونا اٹھانے کے لیے بھاگا تو جلد بازی میں پلنگ سے ٹکرا گیا۔ احمد جلدی سے اٹھے اور اپنے بھائی کی مدد کرنے لگے۔ حارث نے اپنے کپڑے جھاڑے اور وہاں سے بھاگ گئے۔ کارٹون والی ساری رنگ برنگی کتابوں نے شور مچایا، حارث کی خوب پٹائی کرے احمد، اس نے آپ کی کار خراب کر دی اور آپ کی چاکلیٹ بھی لے لی۔ ان سب کا شور سن کر الماری کی اوپر والی شیلف میں رکھی کتابوں نے آنکھیں کھولی اور حدیث مبارکہ والی کتاب بولی، احمد اچھے بچے ہیں اور ہمیشہ اچھا کام کرتے ہیں، اس لیے انہیں لڑنے کے لیے مت کہیے۔ احمد کو اچھے کاموں کے بدلے میں 10 گنا اجر ملے گا، یعنی اسے 10 نمبر زیادہ ملیں گے، کیونکہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے الحسنۃ عشر امثالھا، یعنی ہر نیکی کا اجر 10 گنا تک بڑھا دیا جاتا ہے۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، حدیث نمبر 164۔ حدیث کی کتابیں سن کر ساری کتابیں احمد کی طرف دیکھنے لگی، وہ اپنے اور حارث کے کھلونوں کو جمع کر کے انہیں الماری میں رکھنے لگے۔ کارٹون والی کتاب نے آواز دی، حارث کا کوئی کھلونا توڑ دیجئے۔ احمد جس طرح کارٹون ایک دوسرے کی چیزیں توڑ دیتے ہیں۔ حدیث کی کتاب مسکرانے لگی اور کہا، احمد تو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانتے ہیں۔ احمد کی دادی نے اسے یہ حدیث مبارکہ بھی اچھے سے یاد کروائی ہے، الحسنۃ عشر امثالھا، الحسنۃ عشر امثالھا،
ये सुनते हुए कार्टून वाली किताब ने हारिस की आवाज सुनी, जो अहमद के पास आकर इसे ढेर सारी चॉकलेट दे रहे थे। हारिस ने कहा, ये ले भैया, ये सारी चॉकलेट आप खा ले और मुझे भी 10 नंबर लेने दे। अहमद ने पूछा, कौन से 10 नंबर? हारिस ने कहा, अरे भैया, दादी जान ने कहा है आप अच्छे बच्चे हैं, इसलिए आप 10 नंबर ज्यादा लेते हैं। अहमद ये सुनकर मुस्कुराने लगे और बोले, चले फिर आप भी सब मेरे साथ पढ़े। तो हदीस लवर, आप सब भी मेरे साथ पढ़े जल्दी से। अल हसनतु अशरु अमसालिहा। अल हसनतु अशरु अमसालिहा, यानी कि एक अच्छा काम करने से कितनी नेकियां मिलेंगी? 10 नेकियां इंशाअल्लाह ताला। हदीस मुबारका की किताब और सारी किताबें भी जोर जोर से कहने लगी, अल हसनतु अशरु अमसालिहा। जबकि अहमद और हारिस मजे से चॉकलेट खाने लगे और कहने लगे कि हम अपने दोस्तों को भी ये हदीस मुबारका सुनाएंगे, ताकि इन्हें पता चले कि नेक काम करने से अल्लाह हमें 10 नंबर ज्यादा देते हैं। लेकिन हदीस लवर्स, आपने याद रखना है कि ज्यादा चॉकलेट खाने से आपके सारे दांत भी खराब हो सकते हैं। तो आपको एक चॉकलेट 1 मंथ में बस 1 टाइम खानी चाहिए। ऑल राइट। अगर आपने ये कहानी बहुत गौर से सुनी है तो आपको इन 5 सवालात के जवाब तो आते होंगे। तो चलिए मैं पूछती हूँ, इस कहानी में बच्चों के क्या नाम थे और आपको कौन सा बच्चा ज्यादा पसंद था? अच्छा, ये तो बताएं कि अच्छे काम कौन कौन से होते हैं और बुरे काम कौन कौन से होते हैं। और ये भी बताइए कि आपने इतनी कहानियां सुनी, इतनी हदीस पढ़ी, तो बताइए कि हमारे आखिरी नबी कौन है और क्या आप भी अच्छे अच्छे काम करके अल्लाह से 10 नंबर लेना चाहते हैं? आपको पता है, आप हदीस क्लास ले रहे हैं ना, तो भी आपको 10 नंबर मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो चलिए, अब डॉक्टर जुबिया कौसर हमारी क्लास में आकर हमें बताएंगी इस हदीस की तशरीह। तो चलिए आइए। अहमद एक बहुत अच्छा लेकिन गरीब बच्चा था। एक दिन स्कूल जाते हुए रास्ते में उसे एक बटवा मिला जिसमें अच्छे खासे रुपए थे। एक लम्हे को अहमद का दिल चाहा कि वो ये रुपए अपने पास रख ले, क्योंकि अहमद के पास उस महीने की फीस जमा करने के पैसे बिल्कुल नहीं थे। काफी देर वो इस सोच में गुम रहा कि क्या ये पैसे अपने पास रख लूं। अगर मैं ये पैसे अपने पास रख लूं तो किसी को क्या पता चलेगा, लेकिन मेरी मदद हो जाएगी, मेरी फीस अदा हो जाएगी। लेकिन कुछ देर बाद उसे अपनी अम्मी जान की एक बात याद आई। उसकी अम्मी जान हमेशा समझाती थी, बेटा, गरीब होने का मतलब ये नहीं कि हम अच्छे काम नहीं कर सकते। अच्छा काम करना, नेक काम करना आपको एक ऐसी दौलत देगा, एक ऐसा सवाब देगा जो हमेशा रहेगा, इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी आपके काम आएगा। और जब आप कोई अच्छा काम करोगे तो आपको उसका बहुत दुगना चुगना बदला मिलेगा। ये बात याद करके अहमद फौरन बदल गया, उसके दिल की हालत बदल गई। उसने फौरन वो बटवा प्रिंसिपल साहब को दिया और उनको कहा कि ये मुझे रास्ते में मिला है, हो सकता है किसी बच्चे का या उनके घर वालों का हो जो बच्चे को छोड़ने आए हों और गिर गया हो। प्रिंसिपल साहब ने बटवे को खोला तो उसके अंदर से उन्हें शनाख्ती कार्ड मिला और फ़ोन नंबर वगैरह। उन्होंने फ़ौरन राब्ता करके बटवे के मालिक को बटवा पहुंचा दिया। जब वो साहब, जो कि एक बच्चे के वालिद थे, स्कूल पहुंचे अपना बटवा हासिल करने के लिए, तो प्रिंसिपल साहब ने बताया कि एक छोटे से बच्चे अहमद ने ना सिर्फ उनके पैसे संभाल के रखे बल्कि हिफाजत के साथ उन तक पहुंचाए। ये सुनकर वो साहब बहुत ही मुतासिर हुए। उन्होंने प्रिंसिपल साहब से अहमद के हालात के बारे में पूछा, तब उन्हें मालूम हुआ कि अहमद तो एक गरीब बच्चा है। उन्होंने अहमद के घर जाकर उसके तमाम तालीमी अखराजात उठाने की जिम्मेदारी कबूल कर ली। ये देखकर अम्मी जान बहुत ज़्यादा खुश हुई। उन्होंने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और अहमद को कहा कि बेटा, देखा, मैं आपको समझाती थी ना, अच्छे काम का बदला कई गुना होकर मिलता है। इसीलिए हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हसनतु अशरु अमसालिहा,
نیک کام کا بدلہ 10 گنا بلکہ اس سے بھی زیادہ ہو کر ملتا ہے۔ میم زوبیا کوثر، مجھے پتا ہے آپ اتنے پیاری پیاری کہانیوں سے نا ہمیں بہت اچھے سے سمجھاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر ہمیں بھی کبھی کوئی موقع ملے گا نا غلط کام کرنے کا تو ہم وہ بالکل بھی نہیں کریں گے، بلکہ ہم اچھا کام کریں گے، کیونکہ ہمیں پتا چل گیا ہے کہ اچھا کام کرنے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں دیں گے 10 گنا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور اگر اللہ چاہے تو 10 گنا سے بھی زیادہ دے سکتے ہیں۔ میں تو آج بہت ایکسائٹیڈ ہوں کیونکہ میں تو اب بہت اچھے کام کرنے لگی ہوں۔ حدیث لورز آپ بھی کرنے لگے ہیں نا انشاءاللہ؟ تو چلیے اب ہم میم سارا کی پیاری پیاری ورک شیٹس دیکھتے ہیں۔ الحسنۃ وعشر امثالها، بہت پیاری سی ٹریسنگ، بہت پیارے سے کلرز، اور اس کے بعد کلرنگ ایکٹیویٹی، اس کے بعد کچھ کٹ اینڈ پیسٹ ایکٹیویٹی، گڈ ڈیڈز اور بیڈ ڈیڈز کی۔ یہ تو بہت ہی مزے آنے والے بھائی، زبردست۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کو کچھ مزیدار ایکٹیویٹیز دوں گی۔ کون سی؟ ہمارے پیارے نبی، ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث ہیں نا، تو کوئی بہت ہم نے 31 آج کر لیے، تو کوئی 5 احادیث سنائے آپ کو، کون سی یاد ہے؟ اور اپنی امی کے ساتھ مل کر نا اچھے کاموں کی ایک لسٹ بنائیں، ٹھیک ہے؟ اور جو جو اچھا کام آپ کرتے ہیں اس کا آگے ٹیکسٹ بھی لگاتے جائیں۔ ورک شیٹ بھی مکمل کرنی ہے، وائس بورڈ میں کہانی کے جوابات بھی دینے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ حدیث مبارکہ جو بڑے بچے ہیں انہوں نے اپنی پیاری سی حدیث بک میں لکھنے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اب ہم کیا کریں گے؟ درود شریف کی محفل کریں گے، تو سب بچے اور ان کی امی آ جائیں، جلدی سے پڑھتے ہیں درود شریف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ تو پیارے پیارے سے بچے ہو، آپ کوشش کریں کہ صبح اور شام کم از کم 10 بار تو درود شریف ضرور پڑھیں، تاکہ پیارے نبی کی شفاعت بھی ملے اور انشاءاللہ جنت الفردوس میں بھی ہم اپنے پیارے نبی سے ملیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ What a happy day I feel, happy, happy. What a smiley day I feel, smiley, smiley. I'm thankful to Allah. I am shining like a sun, feeling energetic and blessed today. Assalamu alaikum. Have a good day. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Hafiz.